दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहा हूं जो कि हमारे इस गलीज़ मुआशरे की सही तौर पर तर्जुमानी और अक्कासी करता है। ये वो केस जो कि आजकल सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल है। इस मौजू पर डिटेल से बात करेंगे। मैं हूं अब्दुल हादी और उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। अगर नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए ताकि हमारे नई आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहे। तो बात करते हैं वो केस जो कि सोशल मीडिया पर कुछ दिनों से वायरल है और जो हमारे इस गलीज़ तरीन मुआशरे, हमारे गलीज़ तरीन जो हमारे अखलाकियात है उसकी तर्जुमानी करता है। उमेरी केस से आप बखूबी वाकिफ होंगे कि उमेरी नाम का एक लड़का था जो कि सेक्सुअल इश्यूज़ की वजह से वायरल हुआ। उसका नाम सोशल मीडिया पर वायरल हुआ और लोगों ने उसको जाना और हमारे इसी मुआशरे ने उसकी वीडियो को वायरल किया, जिसमें हमारा 100% किरदार है कि हमने उनको वायरल करने में अहम किरदार अदा किया। अगर हम लोग उनको ना देखते हैं, उसको शेयर ना करते हैं और उसको मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स में ना भेजते हैं तो ये शख्स और ये जो केस था ये हाईलाइट ही ना होता और ये दब जाता। लेकिन हम लोगों ने खुद इसको वायरल किया। पहली तो सबसे बड़ी जो गलती है, जो सबसे बड़ा मुजरिम है, वो हम सब हैं कि हम सब का इसमें कहीं ना कहीं किरदार है। तो आज जो वजह है जिस पर मैं क्यों इस पर बात कर रहा हूँ कि क्योंकि ये मौजू इस पर बात नहीं करनी चाहिए। हर किसी का एक पर्सनल मैटर है, लेकिन अगर इस्लाम की रूह से बात की जाए तो इस्लाम हमेशा जो है दूसरों के गुनाहों पर पर्दा डालने की बात करता है। यानी कि जो अगर कोई गुनाह कर ले, आप उसको देख लें तो आप उस पर बजाय इसके कि उस पर शोर और ववेला करें, उसको दबा लें, उस पर खामोशी इख्तियार कर लें और ये सोचे कि अल्लाह पाक ने मेरे भी गुनाहों पर जो है वो पर्दा रखा हुआ है। हर एक के ग्रे और ब्लैक एरियाज हैं हर किसी की लाइफ में, कोई भी जो है गुनाह से पाक नहीं है। लेकिन वो गुनाह जिससे मुआशरे को नुकसान पहुंचे और जिससे हमारे मुआशरे की अक्कासी हो, उस पर बात करना भी ज़रूरी है। तो इसी वजह से मैं आज की इस वीडियो में इस केस को डिस्कस कर रहा हूँ। ना मुझे इसमें कोई दिलचस्पी है कि मैं इसको डिस्कस करूँ, लेकिन असल जो वजह है कि क्यों जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात हैं उसको उसके बरखिलाफ हम कर रहे हैं। सही मुस्लिम की हदीस का ये भी मफहूम है कि जो किसी की पर्दा दरी करेगा, यानी कि उसको उसके गुनाहों पर बात करेगा तो अल्लाह ताला उसकी भी पर्दा दरी करेंगे। क़यामत वाले दिन अगर किसी की पर्दा पोशी की होगी तो कल क़यामत वाले दिन अल्लाह पाक उसके गुनाहों पर भी पर्दा पोशी करेंगे और लोगों को नहीं दिखाएंगे। वरना जब एक बड़ा मैदान हशर का लगा होगा जिसमें लाखों करोड़ों अरबों लोग होंगे और जमा किए जाएंगे और हिसाब किताब का दिन होगा जब सबके सामने हम जलील होंगे, हमारे गुनाह सबके सामने आ जाएंगे। ये किरामन कातिबीन हमारे एक एक मिनट के, एक एक सेकंड, एक लम्हे की जो है वो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। तो अगर हमारी फिल्म भी चल गई तो हमारा क्या बनेगा। लेकिन उस दिन से बचने के लिए ज़रूरी है कि हम अपने गुनाहों पर पर्दा डालें और दूसरों के गुनाहों पर भी अगर हमें नज़र आ जाए तो उस पर हम पर्दा डालें, पर्दा पोशी करें और अल्लाह से डरें कि खुद जज ना बने, खुद जुडिशरी ना बने। जो कानून है वो अपना रास्ता खुद अपना लेगा। अगर हमें अपने मुआशरे से, हमें अपने जुडिशरी सिस्टम पर अगर एतमाद नहीं है, लेकिन हम खुद जज क्यों बन रहे हैं। नेशनल मीडिया ने, जिस एंकर ने इस मौजू को उठाया है, जिसने गलीज़ तरीन हरकत की है, मैं कहता हूँ कि उसने कोई एथिकली कोई ऐसा काम नहीं किया, कोई ऐसी अखलाकियात उस खातून में नज़र नहीं आई कि वो कोई ऐसा अमल कर जाती ताकि इस मुआशरे की इस्लाह हो जाती। लेकिन उसने उसी विक्टिम्स को जाकर उसका इंटरव्यू कर लिया, उन पर बात कर ली, उनके उस खातून के बाप को, उस खातून को, उसके भाइयों को बिठाकर जलील और रुस्वा कर दिया। जो बच्चे कुछ इज्जत थी, जिसको नहीं भी पता था उसके फैमिली का, उसके बैकग्राउंड का, वो भी सबको बता दिया उसने। और जो सवालात उनकी जानिब से, उस खातून एंकर की जानिब से किए गए, तो वो बहुत ही ज़्यादा अफसोसनाक सवालात थे कि इस कदर हमारी साफ़त गिर चुकी है कि हम उस खातून के बाप को बिठाकर उससे पूछ रहे हैं क्या आपने वो वीडियो देखी है। और वो बेचारा गरीब शख्स जो कि अनपढ़ शख्स है, कि जिसको पता नहीं है कि आप क्यों उसको सवालों के जवाब दे रहे हैं। क्या कानून में लिखा हुआ कि वो बेचारे जो गांव के लोग होते हैं अमूमन वो मीडिया को या पुलिस को देकर समझते हैं शायद इनका हक है कि हम उनको जवाब भी दें, उनको इंटरव्यू भी दें। हालांकि इस चीज़ को तो छुपाना चाहिए था, उस फैमिली को तो बिल्कुल जो है वो टीवी पर नहीं लेके आना चाहिए था। जो भी पुलिस के इदारे मौजूद हैं, इसी तरह जो इन्वेस्टिगेटिंग इदारे मौजूद हैं, सिक्योरिटी इदारे मौजूद हैं, अदालती निज़ाम मौजूद है, वो खुद अपना रास्ता अपना लेता। अगर उनको शिकायत थी अपने किसी शख्स से तो वो इसमें जाकर किसी से बात कर सकते थे। लेकिन इस एंकर खातून ने जिस तरह से उनके साथ सलूक किया वो बदतरीन सलूक था, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। अव्वल तो अब सोशल मीडिया पर यह भी ट्रोलिंग शुरू हो गई कि उस खातून एंकर की अपनी पर्सनल चीज़ों पर भी जो है वो बात की जाने लगी है। इसी तरह उस खातून की जो गर्दन का शायद कोई इशू है जिसकी वजह से वो बार बार हिलती है, उस पर भी लोग ट्रोल कर रहे हैं उसको कि वो खातून अपनी गर्दन को नहीं जो है वो संभाल सकती और वो एंकर बनी हुई है और मुख्तलिफ। लेकिन मैं इस चीज़ को डिस्कस नहीं करूँगा।
کہ وہ اس کی گردن اگر ہلتی ہے یا اس کے جو بھی فزیکل معاملات ہیں وہ اس کے معاملات ہیں وہ بہتر جانتی ہے. لیکن ہمارا اصل موضوع یہ ہے کہ جو اس کا پیشہ ہے اس پیشے کے ساتھ وہ کتنی مخلص ہے اور اس پیشے کے ساتھ اس نے کتنا زیادہ انصاف کیا ہے. تو اس انٹرویو میں جس طرح سے وہ سوالات کر رہی ہے اس طرح لگتا ہے کہ وہ صحافی کم اور جو ہے وہ انویسٹیگیٹو جو پولیس ہے وہ زیادہ ہے کہ وہ جس طرح سے اس کی تفتیش کر رہی ہے تفتیشی افسر وہ زیادہ لگتی ہے. تو افسوس کا مقام ہے کہ وہ اس فیملی کو جس طرح سے ذلیل کیا گیا ہے کہ وہ اگر یہ فیملی یا اس کا کوئی ممبر یا اس کے کوئی رشتہ دار اٹھ کر اس خاتون کو قتل کر دے اور وہ بیچارہ اس کی زندگی تو تباہ ہو جائے گی. اسی طرح اگر یہ اس کا باپ جو ہے وہ اس طرح سے ڈپریشن میں چلا جائے خودکشی کر لے یا اپنی فیملی کو ہی مار دے تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ کیونکہ جو بچی کچھ عزت تھی وہ سب کے سامنے مزید ذلیل کر دیا گیا ہے وہ بھی نیشنل میڈیا پر بیٹھ. تو یہ ہمارے نیشنل میڈیا کے جو ہے وہ حالات ہو چکے ہیں کہ ہمارے پاس ڈسکس کرنے کے لیے کوئی موضوع نہیں تھا اور ہم نے ویورشپ کے چکروں میں ہم نے عمیری کو ہی ڈسکس کر لیا اور عمیری کو جو ہے وہ مزید جو ہے اس کو ذلیل کر دیا ہے اور ویورشپ تو ہمیں مل گئی لیکن ہم نے اللہ کو ہی حساب دینا ہے. تو اس خاتون نے بھی اللہ کو حساب دینا ہے کہ جب آپ اللہ کے جو ہے سامنے پیش ہوں گی تو کیا جواب دیں گی کہ ایک شخص نے اگر گناہ کر لیا تھا جس نے رجوع بھی کر لیا اللہ سے اس انٹرویو میں وہ خاتون کہتی ہے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے تو پھر اس کے باوجود تم نے اس کو ذلیل اور رسوا کر دیا ہے تو اس پر اللہ کو تم کیا جواب دو گی. تو اب اسی موضوع کا جو دوسرا رخ ہے وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں. ابھی تک جو ایک خبر یہ بھی سامنے آ چکی ہے کہ اس خاتون کے ساتھ جو ہے اس کو ٹریپ کیا گیا. جس شخص کے ساتھ اس کی ویڈیو بنی ہے اس شخص نے اس کو جو ہے شراب پلائی تھی اور خود اس نے شراب نہیں پی تھی اور اسی وجہ سے جو ہے وہ اس پوری ویڈیو میں وہ شخص جو ہے وہ خاص باختہ نظر آتا ہے جبکہ یہ خاتون جو ہے وہ عجیب و غریب باتیں کرتی ہیں. کبھی اس کو جو ہے نکاح کی آفر کرتی ہے اور کبھی مختلف جو ہے باتیں کرتی ہے جو کہ نامناسب باتیں تھی. تو اس کے باوجود جو ہے وہ اس شراب نوشی کرنے کے باوجود وہ خاتون جو ہے وہ 2 دفعہ یا 3 دفعہ اس کو نکاح کی آفر بھی کرتی ہے. اگر وہ بار بار یہ گناہ میں عادی ہوتی تو شاید وہ نکاح کی آفر نہ کرتی. تو اس کے باوجود جو ہے وہ شخص جو لڑکا تھا اس ویڈیو میں وہ جو ہے وہ اس کو بتاتا ہے جو اپنے جو ہے وہ خواص باختہ رہتا ہے اور وہ کوئی ایسی بات نہیں کرتا جو کہ ویڈیو میں وائرل ہو. لیکن جو ہے وہ یہ اس کے وکیل کی جانب سے بات کی جا رہی ہے کہ اس طرح سے اس کو ٹریپ کیا گیا اس کو پھنسایا گیا اور اس کے بعد سے جو کوئی مطلوبہ اس کے نتائج تھے وہ اس لڑکے کو درکار تھے جو کہ اس فیملی کو ہراس کرنے کے لیے اور اس فیملی سے جو ہے وہ جو بھی معاملات تھے ان کے آپس کے وہ لینے کے لیے جو ہے وہ انہوں نے اس جان بوجھ کر یہ حرکت کی اور اس کی ویڈیو بنائی اور اس کے بعد جو ہے اس کو وائرل کیا گیا. تو یہ سارے وہ ایسپیکٹس ہیں جس کو ہم لوگوں نے ڈسکس نہیں کیا. البتہ اس ایشو کو ضرور ڈسکس کیا گیا ہے. تو یقیناً جو ہے ہمارے معاشرے کے لیے ہمارے معاشرے کی ہی جو ہے وہ ترجمانی ہے. اگر یہی ویڈیو اس کی جگہ کوئی اسلامک ویڈیو ہوتی جس میں نکاح کی بات کی جاتی جس میں 4 شادیوں کے افادیت کی بات کی جاتی جس میں جو ہے وہ اخلاقیات کی بات کی جاتی تو وہ کبھی بھی وائرل نہ ہوتی. لیکن یہی چیزیں وائرل ہوتی ہیں جس میں سیکسول جو ہے وہ ایشوز ہوں جس میں جو ہے وہ غلاظت ہو جس میں ہماری معاشرے کی جو ہے وہ تنگ دستی ہو وہ چیزیں زیادہ وائرل ہوتی ہیں. تو افسوس کا مقام ہے لیکن سب سے بڑھ کر افسوس اس چیز پر ہوا ہے جس طرح سے اس خاتون کی ویڈیو فیملی کی ویڈیوز بنائی گئی اور اس سے انٹرویوز کیے گئے اس پہ جو سوالات کیے گئے تو ترس آتا ہے اس فیملی پر بھی اور اس خاتون پر بھی جس کو اتنا بھی نہیں پتا کہ آپ کے اس عمل کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ اس فیملی کو کوئی نقصان پہنچ جائے. تو آپ کو رجوع کرنا چاہیے اور اس فیملی سے معافی مانگنی چاہیے کہ آپ نے یہ حرکت کیوں کی ہے اور آپ نے جو جرنلسٹ ایتھکس ہیں اس کو فالو نہیں کیا اور آپ نے جو ہے وہ فیملی کو رسوا کر کے رکھ دیا ہے چند ویورشپ کے چکروں میں. اور یہ خاتون جو اینکر ہے اس کے ساتھ ساتھ اس کی پوری ٹیم بھی اس میں انوالو ہے جس میں اس کے جو ڈائریکٹر صاحب ہوں گے ڈاکٹر نیوز صاحب جن کے انسٹرکشن پر انہوں نے اس فیملی کو ڈھونڈا ہوگا. اس کے بعد سے ان کے انٹرویو کا ٹائم جو ہے طے کیا ہوگا اس کے بعد ٹیم گئی ہوگی اس کے بعد سے انٹرویو کیا ہوگا. تو یہ ساری چیزیں ایک فرد کی نہیں ہے اس میں پوری ٹیم پورا چینل انوالو ہے جو کہ اس چیز میں انہوں نے اس کردار ادا کیا ہے. تو سب کا ہی احتساب ہونا چاہیے تاکہ اس غلاظت کو اس جو غلیظ ذہنیت کو ختم کیا جائے اس میں کردار ادا کیا جائے. ویورشپ کے چکروں میں ہم لوگ اپنے معاشرے کو تباہ و برباد کر دیا ہے. تو امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ بھی میرے ان باتوں سے متفق ہے تو اس کو شیئر ضرور کیجیے گا اور لائک بھی کیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ